अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाने वाला हूँ। स्टोरी में जो है वो एक मैसेज है जो मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। ये स्टोरी क्या एक कहानी है जो कि आप बीती है, तो मैंने कहा आप लोगों से सब भी शेयर की जाए। वो है कि आजकल जैसे कि आप लोग जानते हैं कि लॉकडाउन है और सब अपने घरों में रहें। तो हुआ ये कि जब आप घर पे रहते हैं तो घर वाले आपको काम भी कहते हैं कि जाइए अंडे ले आइए, आप जो है वो दही ले आइए, सब्ज़ी ले आइए। तो हुआ ये कि हम भी घर पे मौजूद थे, तो वालदा मदरमा ने कहा जाइए आप चिकन लेकर आइए। हमने कहा ठीक है, हम भी गए चिकन वाले के पास। रेगुलर हम उससे चिकन लेकर ही आ रहे थे। उस दिन हुआ ये कि हम लेट हो गए और 5 बज चुके थे। अब आपको पता है कि लॉकडाउन जो है वो 5 बजे ख़त्म हो जाता है, और 5 बजे अगर आप बाहर निकलें तो माहौल ऐसा होता है कि बस अफ्तारी होने वाली है। लोग ऐसे भाग रहे होते हैं अपना सामान लेके कि बस अफ्तारी होने वाली है। तो हम भी पहुँचे। अच्छा, हमारी प्रैक्टिस ये है कि हम जब भी जाते हैं मुर्गे वाले के पास तो हम ये कहते हैं कि भाई एक मुर्गी काट लो, और छोटी मुर्गी काटना, और अपने सामने मुर्गी कटवा के उसको तुलवाते हैं। उस दिन क्योंकि 5 बज चुके थे और टाइम शॉर्ट था, हमने उसको वैसे ही बोला कि भाई एक मुर्गी काट लो। देखा ये कि पीछे मुर्गी कटी हुई रखी हुई है, मतलब वो ज़िबा हुई भी रखी हुई है। उसने उसी में से एक मुर्गी उठाई। अब हमने भी आर्गूमेंट नहीं किया क्योंकि टाइम ऐसा था। हमने कहा कि अब 5 बज रहे हैं, हम कोई आर्गूमेंट करेंगे पीछे उसके पास मुझे मुर्गी भी नज़र नहीं आ रही थी। तो मैंने कहा चलो ठीक है भाई, यही काट दो। उसने काट दी, एक मुर्गी बनाई, हम घर लेकर आए। और फिर शाम को हुआ ये कि उसी चिकन से जब डिश बनी तो बड़ी अच्छी खुशबू आने लगी, क्योंकि बेगम साहिबा ने पुलाव बनाया था। और जब पुलाव बनाया तो हमारा दिल भी मतलाने लगा कि आज तो जो है वो दावत होने वाली है। खैर भाई, जब हम रात खाने पे बैठे तो हमें चिकन का जो कुछ कलर है वो अलग अलग सा लगा, मतलब थोड़ा सा कालापन आने लगा उसमें। हमने कहा चलो देखते हैं, खा के देखते हैं। जब पहला निवाला लिया तो उसके अंदर थोड़ी सी बास भी आने लगी। मैंने कहा कि शायद कुछ जो है वो आज डिश में मसला हो गया। मैंने बराबर में बैठे भाई से पूछा कि यार आपको इस पुलाव का टेस्ट सही लग रहा है? तो उन्होंने भी कहा कि हाँ यार, इसमें कुछ मसला है और सारा पुलाव जो है ना वो कड़वा कड़वा हो रहा है। बेगम साहिबा से पूछा कि भाई इसके मसाले में कुछ गड़बड़ तो नहीं? तो बेगम साहब ने कहा कि नहीं नहीं, हमने तो शान का मसाला इस्तेमाल किया है। तो शान का मसाला तो उसका तो स्टैंडर्ड अपनी जगह, और उसका रिज़ल्ट भी अच्छा आता है। खैर, फिर हमने थोड़ा से चिकन लिया और उसको खा के देखा तो उसमें मुझे कुछ गड़बड़ लगी। फिर मैंने सबको बोला कि भाई ये इस चिकन में मुझे कुछ मसला लग रहा है, और सब ने भी इस बात पे एग्री किया कि हाँ कुछ चिकन में मसला है, जिसकी वजह से पूरी डिश ख़राब हो गई। खैर, लेकिन हम लोगों ने जैसे तैसे भी जो है वो कुछ करके खा लिया और अपना पेट भर लिया। अब उस चिकन में से कुछ चिकन बचा हुआ था, तो वालदा मोहतरमा ने बोला कि जाइए ये जो है ना वो चिकन आप एक्सचेंज करा के ले आइए। दूसरे दिन जब हम उसके पास गए तो हमने उसको बोला कि भाई ये चिकन जो है इसके अंदर मसला है, ये तो चिकन सही नहीं है। तो उसने बोला कि अच्छा दूसरे दिन भी हमसे गलती ये हुई कि हम गए 5 बजे के टाइम, जब एंड चल रहा था। तो उसने कहा कि भाई अभी तो ऐसा है कि जो है वो बंद करने का टाइम है, आप मेरे पास दूसरे दिन ले आएँ तो मैं जो है ना इसको चला लूँगा। अब जब उसने बोला कि मैं चला लूँगा तो मुझे ये हुआ कि यार ये जो ख़राब चिकन है ये दूसरे लोगों को दे देगा, इसको डिस्कार्ड नहीं करेगा। अच्छा, एक चीज़ खुशनसीबी ये थी कि वो फ्रीज़र हुआ हुआ था, तो उसने कहा कि दूसरे दिन आप लेकर आएँ तो इसे जो है वो अनफ्रीज़ कर लीजिएगा और फिर मेरे पास लेकर आइएगा, और मैं इसको चला लूँगा। चलाने का मतलब मैं समझ गया कि क्या है कि ये दूसरे लोगों को थोड़ा-थोड़ा दे देगा। तो वहीं पर जब मैंने उससे चिकन वापस लिया तो मेरे दिमाग ने एक काम किया कि यार जो चीज़ मैं खुद नहीं खा सकता तो वो मेरा मुसलमान भाई दूसरा क्यों खाए? ठीक है ना? और अच्छा, अब इसमें दुकानदार का भी जो है वो कसूर नहीं है कि दुकानदारों के साथ जो है वो हम इस तरह का रवैया रखते हैं जिसकी वजह से वो करने पर मजबूर हो जाते हैं। अब हमारा तो केस खैर रियल था, लेकिन बहुत से लोग ऐसे होते हैं कि उनका चिकन ख़राब हो जाता है किसी और वजह से। सपोज़ उनका फ्रिज काम नहीं कर रहा है या उनके लाइट नहीं थी, या किसी और वजह से वो खुद बाहर रख के भूल गए अपना चिकन और वो ख़राब हो गया, तो वो आकर दुकानदार पे इल्ज़ाम लगा देते हैं कि भाई आपने मुझे चिकन सही नहीं दिया या आपकी मुर्गी सही नहीं थी, जिसकी वजह से उसने भी आप पे ट्रस्ट करना छोड़ दिया है और आपने भी उस पे ट्रस्ट करना छोड़ दिया है। तो ये दोनों की गलती है, हम सब गलत हैं, इसमें हम सबको सही होना ज़रूरी है। खैर, हम वो चिकन जब हमने लिया और बाइक स्टार्ट की तो हमने उसी वक्त सोच लिया कि यार इस चिकन को जो है वो अब वापस नहीं लेकर आना, क्योंकि अगर मैंने इसको वापस ला के दिया तो इसने ये चिकन दूसरे लोगों को दे देना है। हम घर पे लाए दूसरे दिन, और हमने अम्मा को तो नहीं बताया कि भाई इसमें ऐसा ऐसा मसला है। हमने ला के फ्रिज में रख दिया और उनको ये बोला कि जी कल हो जाएगा। अब उनको तो मैं यही बोल सकता था कि मैंने कहा कि मैं कल दूसरे दिन जाऊंगा और चिकन दूसरा ये इसको जो है वो चील कबू को खिला दूंगा और दूसरा जो है वो मैं इनको गोश्त ला के दे दूंगा। लेकिन खैर, हमारी अम्मा भी उनकी तालीम है, उन्होंने हमें सिखाया। उन्होंने सुबह ही सुबह जो है वो गोश्त जो है वो चील कबू को खिला दिया। दोपहर में जब हम उठे हमने पूछा हाँ भाई वो चिकन दे दें, हम एक्सचेंज करा के ले आते हैं।
تو انہوں نے کہا کہ وہ تو میں نے صدقہ کر دیا، یعنی چیل کبوں کو کھلا دیا۔ خیر پھر 2-3 دن بعد ہم دوبارہ چکن لینے گئے، تو ہم اس چکن والے کے پاس نہیں گئے، کیونکہ ہمارا اس پہ ٹرسٹ ختم ہو گیا جس سے ہم چکن لے رہے تھے۔ ہم ایک دوسری دکان پہ گئے جو کہ اس کے برابر میں ہی دکان تھی۔ جب اس نے دیکھا کہ یار یہ وہی بندہ ہے جو میرے پاس 4-5 دن سے آ رہا تھا چکن لینے، آج ہی دوسری دکان سے چکن لے رہا ہے، تو اس نے مجھے بلایا ہے، بھائی صاحب ادھر آئیں نا۔ میں نے کہا جی بولیں۔ کہہ رہے ہیں یار وہ آپ چکن لے کر نہیں آئے۔ میں نے کہا بھائی بات یہ ہے کہ آپ نے جو مجھے وہ چکن کے بارے میں کہا نا، جس کے آپ اس کو چلا دیں گے، اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ دوسرے لوگوں کو دے دیتے، وہ آپ مجھ سے لیتے اور وہی چکن دوسرے لوگوں کو دے دیتے۔ تو میں نے کہا بھائی میں ایسا آدمی نہیں ہوں، اور نہ ہی میں چاہتا ہوں کہ میری ذات سے یا میری وجہ سے دوسرے لوگوں کا نقصان ہو۔ تو اس لیے آپ کے پاس میں اس لیے لایا تھا کہ آپ دکاندار ہیں، اور دکاندار جو ہے وہ جہاں نفع کماتا ہے تو اس کا کہیں نہ کہیں نقصان بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو کچھ نہ کچھ وہ نقصان بھی برداشت کرتا ہے۔ جیسے کمپنیز میں اگر کوئی مال ایکسپائر ہو جائے، یا آپ شاپ چلا رہے ہیں وہاں پہ کوئی مال ایکسپائر ہو جائے، تو آپ اس کو ڈسکارڈ کرتے ہیں، اس کو مزید جو ہے وہ آگے نہیں بیچتے۔ یہ ایک غیر اخلاقی جو ہے وہ پریکٹس ہے، اور جو وہ کہ بہت نقصان دہ ہے۔ تو خیر میں نے اس کو 2 سبق سکھائے۔ میں نے اس کو بولا کہ بھائی آپ دیکھیں، آپ نے ایک تو پہلی بات یہ کہ مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کیا میری بات پہ، جو مجھے لگا، کیونکہ جب میں گوشت لے کر آیا تو آپ نے کہا کہ یار کہ گوشت تو صحیح لگ رہا ہے، بظاہر وہ دکھنے میں گوشت صحیح لگ رہا ہوگا، لیکن جو میں آپ کو فیڈ بیک دے رہا ہوں کہ میں نے اس کو پکایا اور اس کی جو ہے وہ پکانے کے بعد جو ہے وہ حالت یہ تھی، تو آپ نے مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کیا۔ ایک تو آپ نے مجھ پہ ٹرسٹ نہیں کیا، دوسرا میں نے آپ پہ اب ٹرسٹ کرنا چھوڑ دیا، کیونکہ میں ایک بار آپ کے ساتھ بیڈ ایکسپیرینس کر چکا ہوں۔ آپ کا مجھ پہ سے اعتبار ختم ہو گیا، آپ نے اپنا کسٹمر کھو دیا۔ لہٰذا نیکسٹ ٹائم آپ اگر کبھی اس طرح کا ہو، اگر کوئی کسٹمر آپ کے پاس جو ہے وہ لے کر آئے اس طرح کی کمپلین، تو آپ کو اس کو انٹرٹین کرنا چاہیے اور اس کو ڈسکارڈ کرنا چاہیے، نہ کہ دوسرے لوگوں کو دینا چاہیے۔ اس طرح سے وہ آپ کا کسٹمر بھی پکا ہوگا اور اس کا آپ پہ ٹرسٹ لیول بھی قائم ہوگا، اور ایک کنٹینیوس اور ایک لانگ ٹرم آپ کی جو ہے وہ سروس اس کے ساتھ چلتی رہے گی، اور آپ اس سے بزنس لیتے رہیں گے۔ اب آپ کا ایک ریگولر کسٹمر کٹ گیا، اب میں جتنا بھی چاہوں آپ پہ ٹرسٹ کرنا، میں آپ پہ ٹرسٹ نہیں کر سکتا، لہٰذا میں دوسری دکان سے ہی لوں گا، اور یہ میرا قانونی اور شرعی حق ہے۔ جہاں سے میں سیٹسفائی ہوں گا میں وہاں سے چکن لوں گا۔ تو کہانی کا مقصد یہی تھا کہ اس سے میں نے بھی کچھ سیکھا۔ وہ یہ سیکھا کہ جو ہے وہ اپنی ذات سے کہ دوسرے لوگوں کو نقصان نہیں پہنچانا چاہیے۔ دوسری بات یہ کہ دکاندار نے بھی جو ہے اس بات پہ ایگری کیا۔ اللہ جانے کہ وہ اس بات پہ عمل کرتا ہی نہیں کرتا، لیکن اس وقت وہ مجھ سے ایگری کر رہا تھا کہ ہاں یار یہ میری غلطی ہے، میں نے آپ سے اس طرح کا بولا، اور میری نیت میں بھی یہی تھا کہ میں ایسا کروں گا۔ خیر میں نے کہا اگر تمہاری نیتیں اچھی تھی تو یہ ایک اچھی بات ہے، اور انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ میں دوبارہ تم سے کنٹینیو کروں۔ تو ہوپ فلی کہ اس ویڈیو سے آپ لوگوں کو بھی ایک میسیج ملا ہوگا، اور وہ آپ کے لیے جو ہے وہ زندگی میں کہیں نہ کہیں کام آئے گا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے اور اس ویڈیو کو شیئر کیجئے، اور آج کل جو وقت چل رہا ہے اس میں جو ہے وہ اپنا بہت خیال رکھیے، گھروں میں رہیے، سیف رہیے، اور ہاتھ دھوتے رہیے صابن سے بار بار، تاکہ جو ہے وہ آپ بھی سیف رہیں اور آپ کے گھر والے بھی سیف رہیں۔ اللہ حافظ۔